बेटों के क्या मत है, इन्होंने देखना था बहन के बेटों को कहीं। ये सुन थोड़ा सा लग रहा है कि आप इस तरफ नहीं है। नहीं, मैं नहीं इस तरफ, मेरा तो ज़हन वही है। आपकी बात से ऐसा नहीं, मैं तो जैसे इमाम मोहम्मद अबू ज़ोहरा ने कहा ना कि यार विरासत में फ़िक़्ह इमामिया माकबूल है। ये आदमी की जब करीबी मौजूद है दूर को क्यों दिया जाए। और ये ठीक है, ये जो चचाओं की औलाद है ना, कुछ आदमी बहुत जल्द बनकर देता, वरना किसका जी चाहता कि ये मेरे शरीक ले जाए। बहन तो बहन है। अगर मौलाना हमारे पास ये तहरीरी सवाल आ जाए तो हम कह दें लिख लेंगे, दोनों बराबर के हिस्सेदार हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं। नहीं, एक लिखें, आपने चचा के बेटों को दिलाना उधर दिला दें बहन के बच्चों को एक लिखना पड़ेगा ना। ये तो नहीं होगा कि हम गड़बड़ कर दें। नहीं, कोई थोड़ी सी रियायत हो सकती है इसमें कि दोनों लड़कों के साथ कुछ ऐसा मामला हो जाए। वो मैंने कहा ना कि सुलह जो है आपस में वो तो कर सकते हैं मिलजुल कर दोनों। वो तो पुरानी बात होगी ना अब सुलह वाली। अब तो ये है कि बाज औकात एक भाई कहता है कि यार ये दुकान का जो मेरा हिस्सा ये तेरा है, लेकिन जब देखता है कि दुकान 1.25 करोड़ की हो गई है, अब उसको मुश्किल पेश आती है कि यार मैं तो समझता था कि ऐसे 8-10 हज़ार रुपए की, अब 1.25 करोड़ की हो गई। वो कहता है कि मेरी बहन अब कहती है कि तेरे भी हालात इतने अच्छे नहीं है, बच्चियां जवान है, तो अपना हिस्सा ले ले। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, ये जो बकरा हम लोग खाते हैं तो इसके पाए बगैर खलड़ी उतरवाए खा सकते हैं? यानी बालों समेत ही? नहीं, मतलब कि बाल वो जो बाजार से वो ब्लैक कर देते हैं ना, जला देते हैं। हाँ, जला देते, मतलब सार जो जला के जी, हाँ। बाहर ऊपर से जला दिए, साफ कर लिए, बाकी खाल जो उसी तरह रहती। जी बिल्कुल। ये बच्ची ठीक है, खाए आप, अगर वो पक जाते हैं रमदार खाल आप फिर तोड़ के खाए, कोई हर्ज नहीं। बहन, जब हम दो ही तरीके हैं ना, जब हम बाजार से खरीदते हैं तो बाज औकात हमें मिलते हैं वैसे ही, तो हम कहते हैं कि इसको साफ कर दो। हाँ जी। वो चमड़ी उतार के साफ कर देता है, गुद्दा सारा निकल जाता है। हाँ जी। और बाज औकात ऐसा होता है कि हम घर पे ले आके खुद चूल्हे पे रख के उसको जला के बाल साफ सुथरा करके फिर कसाई से कटवा लेते हैं। हाँ जी। तो मौलाना फरमा रहे हैं कि ये दूसरी शक्ल जो है ना, जला लेना बालों को आग के ऊपर रख के, ये किसी और तरीके से जायज है और बिल्कुल सही। बिल्कुल। तो हमने किसी से पूछा था तो वो कहते थे कि नहीं जायज, इसलिए कि आप फिर खलड़ी भी खा लें। तो खलड़ी खानी चाहिए? नहीं, बकरे की खाल जो है वो खा ले। बच्चा जो खाने की चीज वही खाएंगे ना। कोई क्या हड्डियां खा लो, सींग खा लो, कुछ अकल की बात है। अगर बाहर ऊपर से दूर हो जाए और जो खाल है बकरे की, इसके अलावा भी वो भी कोई तरीका हो जाए कि किसी तरीका से उसको पका सकें तो खा ले। खलड़ी में हराम होने की कोई वजह नहीं। बहन, आप देखती हैं कि हम मुर्गा लेते हैं तो वो खाल उतार के हमें देता है दुकान वाला, ठीक है। लेकिन हम किसी जगह से ब्रोस्ट खाते हैं ना, तो उसने सिर्फ ऊपर से पर खींचे होते हैं, खाल उसके साथ ही होती है, हाँ वो भी खा लेते हैं। खाल अगर पक जाए या कोई ऐसी भाप हो जिससे वो खाल भी साथ ही ठीक हो जाए, खाएं, खाल में कोई हर्ज नहीं, हलाल है, पाक है। अच्छा जी, हमारे अब वो भाई और वो बहन के बेटे और भतीजों का देखें, कहते हैं अगर बहन जिंदा होती ना तो आधी ले जाती, फिर चचा के बेटों की औलादों को बाकी आधा मिलता। वो तो मगर वो कहते हैं हाँ कि बहन होती तो वो आधा लेती और बाकी फिर वो चचा की औलाद को चला। अगर बहन मर गई तो उसके बच्चों को कुछ नहीं मिलता। क्या मसला, हमें तो कोई समझ नहीं। बिल्कुल बहन को महरूम करना, बाप की जनी हुई है, उसकी बहन है, उसको छोड़कर आप चचों की औलाद की औलादों को देते फिरते, बिल्कुल इमामिया का मसला के तुम्हारे में। ये तो आपकी जो बात है बहुत अच्छी है, लेकिन थोड़ी जज्बाती लग रही है। नहीं, जज्बाती नहीं। एक बेटा है, मसलन बाप फौत हो गया, उसका एक ही बेटा है, वो उसकी जिंदगी में फौत हो गया, पोते उसके बच्चे हैं, शरीयत की रोशनी में उसे तो नहीं मिलेगा। अगर उसका कोई भाई है तो उसको मिलेगी जायदाद, अब बेटे के बच्चों को तो नहीं मिलती। नहीं, बच्चों को ना मिलने की वजह तो ये है ना कौन से ज्यादा करीबी मौजूद है ना। जब मेरी पूछ से पैदा हुआ मेरे बच्चे तो वो आगे पोते वगैरह तो बेटों के बेटे हैं ना। नहीं, मतलब बात पहले सुने ना, मेरे अकरब जो है सबसे करीब बहन को देखे ना, अकरब देखना चाहिए। चचा के बेटों की निस्बत है बहन और उसके बच्चे जो कितने करीब है, अकरब देखना। तो ये पोता जो है इसलिए कि वो बाप उनका तो बहुत उम्र, बाकी चचा मौजूद, पहली साथ खड़ी है, उसके होते आगे नहीं जाता।
اور یہ صرف پوتے کی بات کرے ورنہ دماغ درست ہو جائے کہ اگر نواسا رہ جائے کرو بات یتیموں کا خیر خواہ دے اس نواسے کو کہاں ہم تو اس کی ماں کو نہیں تو یہ مسئلہ صرف جذباتی بنایا ہوا ورنہ مسئلہ کوئی نہیں. انہیں خود پتا ہے کہ اگر بہن فوت ہو جائے نواسوں کو کون دیتا ہے. یتیم پوتا کہیں گے یتیم نواسا آج تک نہیں کہا گے. پھر چھتر لے کر لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے تم نواسوں کو ہم تو بہنوں کو نہیں دیتے. تو مسئلے کو مسئلہ سمجھنا چاہیے کہ مرنے والے کا قریبی کون ہے. رشتے میں جو قریبی ہوگا اس کے ہوتے دوسرے کو نہیں گے. باقی اگر وہ دیکھتا ہے دادا یہ دوسرے لوگ کہ چھوٹے ہیں ان کو دینا چاہیے تو دے دے سارا ان کو دے دے. زندگی بیٹوں کے لیے ایک مروا نہ چھوڑے اس کو حق نہیں داتے. اگر وہ یہ رحم نہیں کرتا تو قانون کیا کرے. قانون دیکھتا پھر ہر وقت تحصیلدار کہ پتہ کرو اس کے بتیجے باندھے پورے خاندان بلکہ گاؤں میں زیادہ غریب کون ہے میں اس کو دے دوں. یہ قانون تو نہیں رہے گا جذبات چیت ہو جائے. قانون نے تو اقرب بنایا کہ جو مرا ہے اس سے پوچھو کہ تیرا سب سے زیادہ قریبی کون. زندگی میں ہبا کر دے مرنے کے وقت تیسرے حصے تک وصیت کر دے کہ ان کو دے دینا پوتو. یہ تو اس دادے کا کام. صحیح ہے. جزاکم اللہ خیر. مولانا نے واضح کر دیا جی کہ شریعت سے اس حالات کے اندر بہن جو ہے اس کے بچے وراثت کے اصل حقدار. بالکل ٹھیک. اور چچا کے بچے جو ہیں چونکہ دور ہو جاتے ہیں اس لیے ظاہری بات بھی یہی اور شریعت چچا کے بچے نہیں کہہ رہے چچا کے بچوں کے آگے بچے کہاں لے جاتے ہیں. ایسی جزاکم اللہ خیر. مولانا جب کوئی شخصیت بہت بڑی ہو جاتی ہے تو پھر اس کے ساتھ افسانے اور قصے کہانیاں بھی شامل ہو جاتی ہیں. بالکل یہ ایک فطری سی بات ہے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق ایک سوال ہمارے پاس آیا ہے کہ یہ بات ہے کہ امام بخاری کو واقعی 6 لاکھ احادیث یاد تھی. اور دوسری بات انہوں نے پوچھی اور انہوں نے کہ ہر حدیث کو مدون کرنے سے پہلے بیت اللہ میں بیٹھ کر 2 رکعت نماز استخارہ ادا کی اور اسی طرح انہوں نے اپنی پوری کتاب کو مکمل کیا. اسی طرح لکھتے ہیں کہ غسل بھی ہر حدیث پر کرتے تھے 2 رکعت نماز پڑھتے تھے پھر استخارہ کر کے لیتے تھے. تو آپ کی بات سچی ہے کہ کچھ چیزیں نہ خواہ مخواہ لوگ تذکروں میں بڑھا لیتے ہیں زیب داستان کے لیے. ایسا ہوتا نہیں بس مشہور ہو جاتا. اچھا یہ تو بات صحیح ہے کہ 6 لاکھ حدیثیں ان کو یاد تھیں. آج 6 لاکھ بھی کتابوں میں لکھی مگر اس کو سمجھنے میں بعض لوگ غلطی کرتے ہیں. اگر یہ ایسا بھی ہو نا تو کوئی بات نہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ 6 لاکھ حضور کے فرمان الگ الگ ہیں. اتنا تو آج بھی ہم سارے جہان کی کتابیں اکٹھی کریں ہزاروں بھی نہیں بنتے لاکھوں کیا بنیں گے. تو ایسا نہیں معاملہ. بات یہ ہے کہ یہ سارے لوگ بیٹھے میں بیان کر میرے جو آپ کو یہ 100 آدمی آگے بیان کرتا یہ 100 حدیث بن جائے گی. حدیث ایک ہی رہے گی کیمل ہے طریق کہ کتنے بیان کریں. کئی ہزاروں ہو جاتے ہیں لاکھوں ہو جاتے ہیں. وہ گن لیتے ہیں کہ یہ لاکھ حدیث ہے. انما الاعمال بالنیات حدیث ہے کہ یہ 10 صحابی بیان کریں 10 گنیں گے ان کو. اس لیے بیوقوف لوگ سمجھتے ہیں کہ حضور کے فرمان انگنت ہے. فرمان نہیں انگنت ہے. اس کے جو بیان کرنے والے راوی ہیں ان کی تعداد ہے زیادہ. اس لیے ہاں حدیث ایک. اس لیے وہ راویوں کے لحاظ سے گنے تو 6 لاکھ بن جاتی. اگر ویسے دیکھیں متن تو 10,000 سے بھی کم ہوگا. اچھا چلیں آپ سے چلیں علمی سوال پوچھ لیتے ہیں. پوچھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوع احادیث کی تعداد اب تو کوئی بات رہ نہیں گئی کہ جو لکھی نہ گئی ہو. اب بھی میاں صاحب کئی جو مخطوطے ہیں نا نکل رہے ہیں. کلمی کتابیں آ رہی ہیں جو نہیں علماء پڑھ سکے تھے ان میں سے بھی صحیح حدیثیں سامنے آ رہی ہیں. اس لیے اللہ بہتر جانتا یہ سلسلہ کہاں تک جائے. ہے ہزاروں تک لاکھوں نہیں بنے 1 لاکھ بھی نہیں بنے. ہزاروں میں کتنے ہزاروں کا نہیں مجھے اس وقت کوئی خیال تو کتنے. اگر جو ہے نا تقریب سننا اور علماء وہ شائع ہوگی نا جو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ لکھ کر دے گا ساری عمر کا نچوڑ. اب ان کی بیٹی میں عبداللہ کے پاس امانت کہ ساری سنت جو امت کے سامنے رکھنی چاہیے جو خالص نکلی وہ انہوں نے مرتب کر. اب آ کرے وہ کتاب آ جائے دنیا کے سامنے مرتب کر گئے. ہاں تقریب سننا اور علماء. بالکل ٹھیک. جزاکم اللہ خیر. مولانا یورپ کے حوالے سے ایک سوال ہے میں زبانی آپ کی نظر کرتا ہوں اگر جی